पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं, आज पूरा पाकिस्तान नफल पड़ेगा शुक्राने के। मैंने 10 मई 2022 को ये बात कही, खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं। और यही बात ISPR ने टीवी पे उछाल उछाल के कही। मैंने कहा कि जो खान की बीवी के साथ होगा वो हर औरत के साथ होगा, जो खान के साथ होगा वो हर मर्द के साथ होगा। पिछले 2 साल पाकिस्तान में खून की नदियाँ बह गई हैं। पुलिस शहीद, अफवाज शहीद, सिविलियन शहीद, जेलों में लोग सड़ रहे हैं। यही खान ने कहा था कि मैं बर्दाश्त कर लूँगा, मेरी कौम नहीं बर्दाश्त कर पाएगी, मत जुल्म करें इनके साथ। इन लोगों ने जिस नौयत का एक केस बनाया, अल्लाह तो अवल इनको सजा दे, इनकी नस्लों को। जिसने सोचा भी, औरत इनको कुछ नज़र ही नहीं आती। लेकिन सबसे ज़्यादा गुस्सा मुझे NGO पे है। ये जो औरतों के झूठे NGO है ना, लड़कियों को ये सिखाते कपड़े उतारो, लेकिन लड़कियों को कपड़े पहनाना नहीं सिखाते। 2 साल से ये खामोश है। मैंने तो कसम खाई है, अगर ज़िंदगी रही मैं किसी पाकिस्तानी औरत के NGO के साथ काम नहीं करूँगी। तैयबा राजा के बाल खींचे गए, अली जैदी, शरियार अफरीदी, कासिम सूरी, कोई बचा इनके हाथ से? वर्कर्स का तो उन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया। देखिए, इद्दत निकाह केस का फैसला सामने आने के बाद इस वक्त कोर्ट के बाहर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स है, जो मरकजी कायदीन है, बड़ी तादाद में मौजूद है। यहाँ पर जश्न का समा है, कारकुनान जो खुशियाँ मना रहे हैं। मेरे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा शंदाना गुलजार साहिबा मौजूद है, उनसे बात करेंगे। मैडम, क्या कहेंगे आज का ये तारीखी फैसला? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर काफ़ी खुश दिखाई दे रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं, आज पूरा पाकिस्तान नफल पड़ेगा शुक्राने के। ये जो इन लोगों ने एक जुल्म शुरू किया था, जो मर्दों से शुरू हुआ, बेबी अमार पे गया, उसको कत्ल कर दिया गया, मियाँ इबाद फारूक के बेटे को, और फिर खान साहब की बीवी पे आ गया। अगर आपको याद है, मैंने 10 मई 2022 को ये बात कही, खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं। और यही बात ISPR ने टीवी पे उछाल उछाल के कही। वो भी मेरे भाई हैं, लेकिन उनको जो नोट्स लिखते हैं ना, वो शहबाज शरीफ को भी लिख के देते हैं। बिल्कुल अकल से फारिग हैं। इनको नहीं पता कि मैंने उससे पहले क्या कहा था। जो आज हुआ है, मैंने कहा कि जो खान की बीवी के साथ होगा वो हर औरत के साथ होगा, जो खान के साथ होगा वो हर मर्द के साथ होगा, जो हमारे बच्चों के साथ होगा वो सब बच्चों के साथ। और आपने देख लिया, पिछले 2 साल पाकिस्तान में खून की नदियाँ बह गई हैं। पुलिस शहीद, अफवाज शहीद, सिविलियन शहीद, जेलों में लोग सड़ रहे हैं, तनख्वाहें सुकड़ गई हैं, बिजली की कीमत, खाने की कीमत, खुदकुशियाँ बढ़ गई हैं। यही खान ने कहा था कि मैं बर्दाश्त कर लूँगा, मेरी कौम नहीं बर्दाश्त कर पाएगी, मत जुल्म करें इनके साथ। ये लोगों की तनख्वाह कितनी है? 25,000, 30,000 पर। इसमें ये क्या कर लेंगे? इतने इतने टैक्स लगा दिए हैं। ये केस जो था ना, ये अल्लाह ताला ने आज जुल्म तोड़ा है। इसको आप ऐसे मत देखिएगा कि PTI को रिलीफ मिली है। इन लोगों ने जिस नौयत का एक केस बनाया, अल्लाह तो अवल इनको सजा दे, इनकी नस्लों को। जिसने सोचा भी, बेटा कल को तुम्हारे घर में आएंगे, एक पराया बंदा आएगा, सॉरी गलत मिसाल दे रही हूँ, और निकाहनामा होगा उसके पास नकली। जिस मुल्क में नकली शनाख्ती कार्ड बन सकता है, नकली पासपोर्ट बन सकता है, वहाँ पर नकली निकाहनामा नहीं बन सकता। और कहेगा कि चलो तुम्हारी माँ मेरे साथ जाएगी, फिर क्या करोगे? इस मुल्क में तो उन लोगों ने इज्जत और औरत इनको कुछ नज़र ही नहीं आती। लेकिन सबसे ज़्यादा गुस्सा मुझे NGO पे है। ये जो औरतों के झूठे NGO है ना, लड़कियों को ये सिखाते कपड़े उतारो, लेकिन लड़कियों को कपड़े पहनाना नहीं सिखाते। ये चीज़ हम नहीं मानते। 2 साल से ये खामोश है। मैंने तो कसम खाई है, अगर ज़िंदगी रही मैं किसी पाकिस्तानी औरत के NGO के साथ काम नहीं करूँगी, क्योंकि ये 2 साल चुप रहे। तैयबा राजा के बाल खींचे गए, आलिया हमजा की बेटियों की क्या कहते हैं, टेलीफोन्स उतारे गए, इसमें से उनकी तस्वीरें बना रहे हैं। अली जैदी, शरियार अफरीदी, कासिम सूरी, कोई बचा इनके हाथ से? वर्कर्स का तो उन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया है। आज़म स्वाति, मतलब मैं किस किस का नाम लूँ? इन लोगों ने समझ जाओ कि हमें यहाँ मकबूजा कश्मीर बनाना था या फ़लस्तीन। अवाम का शुक्रिया और रब्बुल आलमीन का शुक्रिया कि होने नहीं दिया। आप सबका भी शुक्रिया। आप जर्नलिस्ट के थ्रू हमारी आवाज़ कहीं पहुंचती, वरना हम कौन है, हमारा सुनने वाला कौन है? तो आपने भी डट के खड़े होना है। और जो खान ने कहा था घबराना नहीं है, जब राह रास्त पे हो घबराना नहीं है, उसने हमें ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब सिखाया है। सब ने मरना है एक दिन, मैंने भी, आपने भी, लेकिन इज़्ज़त से मरे, गैरत से मरे, हया से मरे। खबर मानिका के पास हाई कोर्ट जाने का भी ऑप्शन मौजूद है। जाहिर बात है वो जाएंगे, वो हद तक जाएंगे, तो कैसे निपटेंगे उनसे इस तरह? उससे उसका अल्लाह निपटेगा। आप देखेंगे उस पर अल्लाह ताला की इतनी बड़ी हलाकत आएगी। मैंने कितनी दफ़ा ये बात कही है कि बिजली के कानून, पानी के कानून, गैस के कानून, ये अल्लाह का कानून है। इसमें जो हाथ मारेगा वो हलाकत पाएगा। आप देखेंगे।
پاکستان تحریک انصاف کی سینئر رہنما شندانہ گلزار صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی اور ان کا یہی کہنا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان جو ہے وہ آج کے اس فیصلے سے کافی خوش دکھائی دے رہے ہیں, کافی پرجوش بھی ہے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ فیصلہ نہ صرف پاکستان تحریک انصاف بلکہ پوری قوم کو مبارک ہو. جی نہیں, خان صاحب تو خیر بالکل نہیں پھنستے, کیونکہ خان صاحب کا تو دامن صاف ہے. خان صاحب نے تو زندگی میں کبھی کوئی کرپشن نہیں کی. اگر کرپشن کی ہوتی تو اس طرح کے گھٹیا عدت جیسے کیس ان کو پر ان کے مخالفین نہ لگاتے اور ان کی باپرتا بیگم صاحبہ کو بھی اس طرح نہ گھسیٹتے عدالتوں کے اندر. یہ آپ نے مجھے نیوز سنائی ہے کہ وہ خٹک صاحب وعدہ معاف گواہ بن گئے. اگر یہ سچ ہے تو آئی تھنک اٹس اے سیڈ اسٹیٹ آف افیئرس کہ آپ نے پہلے کہا کہ میں خان صاحب کو بنانے والوں میں سے ہوں, پھر 8 فروری کو آپ کو ایک بالکل ینگ نوجوان لڑکے نے عمران خان کے نام کے اوپر آپ کو ہرا دیا. آپ کی سیاست ختم ہوگی, آپ کا پورا خاندان ہار گیا. میرا خیال ہے تو آپ کو اس ناکام تجربے کے بعد آپ کو سیاست سے توبہ کر لینی چاہیے تھی. لیکن آپ تاریخ میں ان لوگوں میں آنا چاہتے ہیں جن کا نام غداری میں نہیں لکھا جائے گا, جن کا نام بے وفائی میں لکھا جائے گا, جن کا نام ان لوگوں میں لکھا جائے گا جنہوں نے نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے. تو اٹس اے ویری سیڈ اسٹیٹ آف افیئر. باقی یہ کہ اللہ تعالیٰ نے عمران خان کو اس مقام پہ پہنچا دیا ہے کہ آپ جو مرضی کیچڑ ان کے اوپر اچالے, جو مرضی ان کے خلاف آپ گواہی دیں, سچ تو سچ ہے, اور سچ یہ کی ہے کہ وہ عمران خان ہے اور وہ حق کے اوپر کھڑا ہے. جی میں بھی ان میں شامل ہوں. 27 لاکھ لوگ ٹیکس فائلرز ہیں. 27 لاکھ لوگ جو ہیں وہ ٹیکس فائلرز ہو کے 25 کروڑ عوام کا بوجھ اٹھا رہے ہیں. میرا تو خیال ہے کہ یہ بڑی زیادتی ہے کہ آپ بار بار اسی کو جو فائلر ہیں آپ اسی کے اوپر مزید بوجھ لگائیں اور انہیں کو آپ ایون بلیک میل بھی کرتے ہیں. سیدھی سی بات ہے, یہ بھی بڑی انفارچونیٹ بات ہے. بجائے اس کے کہ آپ ان لوگوں کو جن کے پاس بہت زیادہ پیسے ہیں, جو ٹیکس نیٹ کے اندر نہیں ہیں, ان کو لے کر آئیں. بائی دا وے ابھی جو ان کی بکس تھی, جو ابھی بجٹ بکس میں انہوں نے اکنامک سروے پیش کیا تھا, جس میں خود یہ کہہ رہے تھے کہ یہ 13% پہ جو ہے ہم لوگ 12% پہ ہم لوگ انفلیشن چھوڑ کے گئے تھے, اور اب 38% پہ ہے مہنگائی ان کے دور حکومت میں, اور 48% پہ جو ہے وہ فوڈ انفلیشن ہے. اب جو انہوں نے بجٹ اس قدر خراب دیا ہے, اس کے بعد 12% اور بڑھ گئے. تو اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ لوگ 100 روپے کماتے ہیں تو 70 روپے تو سیدھا اس حکومت کی جیب میں چلے جاتے ہیں. تو یہ ناکام ہی ہوئی نا. 30 روپے کے اندر ایگزامپل دے رہی ہوں, کس طرح آپ گزارا کر سکتے ہیں. تو مزید بجائے اس کے کہ آپ نان فائلر کو فائلر بنائیں, کوئی ایسے ان کو انسینٹیو دے جس کی وجہ سے لوگ ٹیکس نیٹ کے اندر آئے. کیوں نہیں یہ لوگ ان کے اوپر ٹرسٹ کر رہے, ان کو ٹیکس نیٹ میں کیوں نہیں آ رہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو خاندان شریف ہے, جو خاندان زرداری ہے, ابھی آپ کو پتہ چلا, دیکھیں میرے ڈیرہ غازی خان کے سادہ عوام لوگ جو ہیں وہ دبئی میں, جدہ میں, ریاض میں, سعودی عرب میں, تمام خلیجی ممالک میں وہ جا کے کمانے کے لیے جاتے ہیں, روزی روٹی کمانے. لیکن اب پتہ چلا کہ 33 کھرب کی تو آدھی جائیدادیں, آدھا دبئی تو ان 2 خاندانوں نے خریدا ہوا ہے. تو جب یہ لوگ اپنی جائیدادیں پاکستان کا پیسہ لوٹ کے باہر بنائیں گے تو پھر یہاں پہ پاکستانی ان کے اوپر کیوں ٹرسٹ کریں گے, کیوں ان کو جو ہے وہ ٹیکس دیں گے؟ تو یہ ان کو بہت ساری چیزیں سیدھی کرنے کی ضرورت ہے, لیکن ظاہر بات ہے یہ خود ہی سیدھے نہیں ہے تو یہ کیا چیز سیدھی کریں گے. تھینک یو. کیونکہ یہ ہمارے پختونوں کے نہ روایات ہیں, نہ ہمارے پختون جو ہیں, اگر آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, ہمارے پختونوں کے ساتھ ایک ہی چیز ہے, وہ ان کے غیرت اور ان کے وہ جو ہمارے ٹریڈیشن ہے, جو ہمارے روایات ہیں, کہ جس انسان کے ساتھ آپ کا تعلق ہو اور جس لیڈر کی وجہ سے اللہ نے آپ کو بڑی عزت دی, جس لیڈر کی وجہ سے آپ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ بنے, جس لیڈر کی وجہ سے آپ یہاں پہ ڈیفنس منسٹر بنے, اور آج جا کے آپ اس کے خلاف گواہی دے رہے ہیں, تو اس سے بےغیرتی کی بات, اس سے زیادہ بےغیرتی کا کوئی درجہ نہیں ہو سکتا. جی دیکھیے, جب ہماری گورنمنٹ تھی تو اس ٹائم جب ہم ایف بی آر میں ترامیم کر رہے تھے, ایف بی آر کو ہم ریفائن کر رہے تھے, اور ہم ٹیکس کا حجم بڑھا رہے تھے کہ ہم زیادہ لوگوں کو ٹیکس کے اس میں حجم میں لے کے آئیں, تو اس ٹائم مافیا نے شبر زیدی کے خلاف, ہماری گورنمنٹ کے خلاف ایک سازش کی, جس کی وجہ سے جو مخصوص ہمارے لوگ 15, 20, 25 لاکھ لوگ جو ٹیکس پیئر ہے, جو ٹیکس دیتے ہیں, سارا کا سارا بوجھ ہم انہی لوگوں کے اوپر ڈال رہے ہیں. تو یہ میں اگر میری ذاتی رائے آپ پوچھیں تو یہ ہم ظلم کر رہے ہیں ان لوگوں کے ساتھ جو اس ملک میں ٹیکس پے کر رہے ہیں. تھینک یو.